बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। ये बड़ा अंदोनाक वाक़या है। आज जो वज़ीराबाद के करीब जो है PTI के लॉन्ग मार्च के ऊपर फायरिंग हुई है, जिसमें PTI के कायद इमरान खान साहब ज़ख्मी भी हुए हैं, इसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। दुआ है कि जितने ज़ख्मी हैं अल्लाह ताला उनको जल्द शफात फरमाए, और एक शख्स जो है जहाँ भाग हुआ है, अल्लाह ताला उसके लवाकीन को सब्र दे और उसको जन्नत फिरदौस में जगह दे। जनाब स्पीकर, सियासत जो है उसमें तशद्दुद का रुझान जो है वो कौमों को ले डूबता है। सियासत बेसिकली जो है वो डायलॉग का नाम है, एक ऐसे रिश्ते का नाम है जिससे मसले जो हैं उनको हल किया जाता है, मसलों को गंभीर नहीं किया जा सकता, उनका सलूशन तलाश किया जाता है, उसको दरवाजे जो हैं वो सलूशन के ऊपर बंद नहीं किए जाते। लेकिन जब आप सियासत में नफ़रत के, डिस्कॉर्ड के, तकसीम के, तफरीक के बीज बो देते हैं तो सियासत जो है वो एक बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। वो सियासत नहीं रहती, वो एक मुतशद्दिद कल्चर की शक्ल इख्तियार कर लेती है। हमारे यहाँ पे तारीख़ में पिछले 75 साल से लियाकत अली ख़ान साहब की शहादत के बाद बहुत से ऐसे वाक़यात हुए जिनसे सियासत में तशद्दुद का रुझान जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया। लेकिन तब भी बावजूद उस बात के सियासतदानों ने एक दूसरे की इज़्ज़त, एक ताल्लुक़, एक भाईचारा जो है उसको तर्क नहीं किया। तशद्दुद जो है लियाकत अली ख़ान साहब की शहादत के बाद आप देखें तसलसल जो है, मैं समझता हूँ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की भी शहादत जो है वो भी एक मुतशद्दिद जो है रुझानात को उसको हवा दी, और वो भी एक मुतशद्दिद ज़हनियत का एक शाखसाना था या प्रोडक्ट था। उसके बाद आप देखें तो हमारी सियासत में आहिस्ता आहिस्ता 90 की दहाई के बाद जो है एक वो भाईचारे की फ़िज़ा जो है वो ख़त्म होती गई। कुछ देर के लिए जब सियासी हुकूमतें जो हैं बरसरे इक़्तिदार रहीं तो उन्होंने इस चीज़ को दोबारा जो है हमारी सियासत के अंदर जो है उसको इन्फ्यूज़ करने की कोशिश की। लेकिन मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ ज़बान मुतशद्दिद हो गई हुई है हमारी सियासत में, बल्कि आज का वाक़या इस बात की गवाही देता है कि हम अपने सियासी नज़रिए के लिए या सियासी लाइक और डिसलाइक के लिए, मैं नहीं जानता वो कौन शख्स है जिसने फायर किया है, जान लेने से भी गुरेज नहीं करते। और जब सियासत में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं कि मार दो, जला दो, ये कर दो, वो कर दो, तो सियासतदानों के मुंह से जब ये अल्फाज जो है वो अदा होते हैं तो उनके जो फॉलोअर्स हैं उनको एक लाइसेंस मिल जाता है, एक तरगीब मिल जाती है, एक तरबियत मिल जाती है कि उनको अगर वो मुतशद्दिद राह अपना लें सियासत के अंदर तो उसमें कोई जो है वो हर्ज नहीं है, कोई उसमें मुज़ायका नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि जब सियासतदान इस किस्म की गुफ्तगू करते हैं तो उनको ये एहसास होना चाहिए कि ये चीज़ें जो हैं आइंदा आने वाले, अगर आप एक ऐसा बीज बोएंगे तो वो सारी कौम फिर जो है उसकी जो हार्वेस्ट है, वो बेटर हार्वेस्ट जो है वो काटती है।
تو آج بھی آج کا واقعہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لمبے عرصے کی جو سیاست میں ہماری ڈیٹیریشن آئی ہے، جو سیاست میں پستی آئی ہے، سیاست میں جو ہے وہ جو اپریٹس ہے سیاست کا، جو ریاست کا جو اپریٹس ہے، اس کو پرسنل وینڈیٹا کے لیے استعمال کرنے کا جو یا پرسنل سکور سیٹل کرنے کے لیے جو اس کا استعمال جو ہے، یہ رجحان ختم ہونا چاہیے۔ نہیں تو یہاں پہ میری اور آپ کی یا اپوزیشن کی یا کسی بھی ہماری سیاسی زبان جو ہے نا وہ ترک ہو جائے گی، پھر گولی کی زبان جو ہے وہ راج کرے گی، وہ تباہی کی اور گھراؤ اور جلاؤ کے نعرے جو ہیں ان کی پیروی کی جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج کا واقعہ جو ہے ساری قوم جو ہے اس کی مذمت کر رہی ہے اور مذمت کرنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس واقعے سے ایک سبق بھی ہے کہ ہم سیاسی ورکر جو ہیں، ہم سیاست کو جو ریپرزینٹ کرتے ہیں ہم لوگ، جہاں سب سے بڑا سیاست کا جو پلیٹ فارم ہے وہ تو یہ ایوان ہے، اس سے بڑا کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے، لیکن سیاسی ورکر جہاں بھی ہے اس کو اپنا امن کا کلچر جو ہے یا گفتگو کا کلچر جو ہے یا ڈائلاگ کا کلچر ہے ترک نہیں کرنا چاہیے۔ جس دن وہ ترک کرتا ہے اس دن جو ہے وہ تشدد کی زبان جو ہے، گولی کی زبان جو ہے، اس سے بات ہونے لگتی ہے۔ تو اس قسم کے واقعات ہماری تاریخ میں جو ہے وہ بھرے پڑے ہیں، لیکن آج کے واقعے نے اس ضرورت پہ چاہے ہمارے نظریات ملتے ہوں، ہماری اپروچ ملتی ہو، ہمیں کوئی شکایتیں ہوں، جو مرضی ہو، لیکن وی مسٹ ناٹ ریزورٹ ٹو وائلنس۔ وائلنس جو ہے وہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ ریاستوں کو انڈو کر دیتا ہے، وہ سوسائٹی کو انڈو کر دیتا ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ آج ہاؤس میں اور بھی ممبرز جو ہیں وہ اس پہ بات کریں گے اور اس کی مذمت یہ ہاؤس کرے، بھرپور کرے۔ عمران خان صاحب 3 دفعہ اس ہاؤس کے ممبر رہے ہوئے ہیں، وزیر اعظم رہے ہوئے ہیں، اور اس ہاؤس کا جو ہے وہ اس کے ساتھ جو ان کا رشتہ ہے وہ اور نہ بھی ہو پھر بھی جو ہے اس ہاؤس کو جو ہے اس واقعے کی جو ہے پرزور مذمت کرنی چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ جو سیاست میں رجحانات ہیں تشدد کے اور جو زبان متشدد استعمال ہوتی ہے اس کی بھی مذمت کرنی چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ جناب غوث بخش ماہر صاحب۔ مہربانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سر آج کا جو واقعہ ہوا ہے واقعی افسوسناک